अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। गुड मॉर्निंग। बहुत अच्छा दिन है और आज हफ्ते का दिन है, सैटरडे है, छुट्टी भी है, इजी डे है। इंशाल्लाह फिर भी अभी थोड़ी देर तक ऑफिस जाएंगे। अभी तो सुबह सुबह का टाइम है और आज कोई काफ़ी शाफ़ी पियेंगे, कोई गपशप लगाएंगे, कोई दोस्तों ने कंपनी करनी हो तो वो जनाब उसके लिए हम हाजिर हैं। ख़बरें बड़ी गर्म हैं, 4-5 ख़बरें हैं हमारे पास, बहुत गर्म गर्म। एक तो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से फवाद चौधरी ने चबल मारी है फवाद चौधरी ने कहा है कि जनाब अगर सुप्रीम कोर्ट मुदाखलत ना करती और सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन करवा देती तो हमें ये नुकसान ना होता। अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले से 5 अरब रुपए का नुकसान हुआ है, 5 अरब रुपए का नुकसान हुआ है। और ये उन्होंने कहा कि ये चीफ जस्टिस अता बंदयाल साहब का फैसला जो उन्होंने किया था उस वजह से हुआ है। हुकूमत गिराने के हवाले से उन्होंने बोंगियाँ मारी हैं, बोंगी मारते रहते हैं। असल में ये चाहते हैं कि हम ख़बरों में रहें, सुबह शाम हम ख़बरों में रहें। बस इसका इमरान खान का तो ये वतीरा है कि प्रोपेगंडा करो, ये करो, तकरीरें करो, सुबह शाम ख़बरों में रहो। और वो रहता है ख़बरों में, ये रहता है ना, क्योंकि मीडिया भी उसके पीछे लग जाता है। तो वो कोई उल्टी सीधी बात कर दे तो मीडिया उसको खोड़ना शुरू कर देता है। जैसे मैं अक्सर मिसाल देता हूँ, इमरान खान कहता है जी कहाँ चिट्टा है, तो मीडिया बैठ जाता है सारे जनाब, यार ये दसो चिट्टा है तो कितों चिट्टा है, पर दे थलों तो नहीं चिट्टा, उत्तों तो नहीं चिट्टा, यानी कि बहस शुरू कर देते हैं, फजूल बात की बहस शुरू कर देते हैं, फजूल बात की। तो एक बात उसके जनाब मुकाबले में अहमद खान ने भी बड़ी क्लास ली है फवाद चौधरी की, इनकी भी आपस में बड़ी लग रही है। अहमद खान ने कहा जी कि ये फवाद चौधरी है जो एजेंसियों को मिलता रहा है और एजेंसियों का बंदा है, और ये चाहता था कि इमरान खान तौहीन अदालत में माफ़ी ना मांगे और उसको सज़ा हो जाए और तो फिर साड़ी बारी आ जाए। ठीक है, वो ये कहता है। और उन्होंने ये भी कहा है, अभी भी कह रहे हैं, बल्कि वो एक ये गुफ्तगू में कह रहे हैं हामिद खान साहब ना, ये देखें ना, ये हामिद खान साहब का इंटरव्यू ही लगा हुआ है सारा, के उन्होंने कहा जी ये सारा इनका इंटरव्यू लगा हुआ है और ये सारी ऐसी बातें कर रहे हैं। ओह ए कित्थों आ गया ओए ऐसी बातें कर रहे हैं कि जनाब इमरान खान इन्हां दे आखे लग के ते जनाब और इन्होंने बड़े बड़े लीडरों ने कटे है पुराने, ये वो, तो वो वापस आने चाहिए और इस तरह की बातें उन्होंने की है ना जी। तो हामिद खान ने इल्ज़ाम लगाया कि अंडरग्राउंड इन्हों दे बड़े एमरजेंसी एजेंसियों के बंदे मिलते रहे ने, PTI के बंदे हुण भी मिल रहे ने। ठीक, अच्छा, ये उनका मौक़िफ़ है क्योंकि हामिद खान ही बहुत इमरान खान के ख़िलाफ़ बोलते रहे हैं और अब चूँकि हामिद खान को सुलह का पैगाम भेजा गया है तो वो आए हैं और उन्होंने इनको ये माफ़ी जो दिलवा रहे हैं वो हामिद खान साहब भी दिलवा रहे हैं। हमें पता है क्योंकि हामिद खान साहब के अतर मिनल्ला साहब के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं। इलेक्शन में जब मैंने भी ये हमने कंपेन चलाई थी ना, तो मैंने भी किताब लिखी थी चीफ तेरे जानिसार, ठीक है, तो उस हवाले से मैंने इनके इंटरव्यू किए, सबके वो उसमें इंटरव्यू वगैरह हैं, तो उस हवाले से मैं जानता हूँ इनके बहुत गहरे ताल्लुकात हैं हामिद खान साहब के अतर मिनल्ला से ख़ास तौर पे। तो इसका फ़ायदा इमरान खान ने उठाया है और उनको यूज़ ही किया। इमरान खान को देर नहीं लगती जाते हुए। जवेद हाशमी को कैसे स्टेज से उसने कहा जा भाई जा, तो पहले मिन्नतें तरले कर रहा था कि मेरे को लाओ। डॉक्टर कदीर खान के पास ये गया कि मेरे को लाओ, डॉक्टर कदीर खान ने कहा जी नहीं मैंने नहीं आपके पास आना, फिर उसके ख़िलाफ़ हो गया, उसके जनाजे में नहीं गया। इमरान का तो यार कोई किरदार ही नहीं है ना, यकीन करो इमरान का कोई किरदार नहीं है, कोई किरदार नहीं है। अच्छा जी, दूसरी आप आएँ जी, कल जो बड़ी ज़बरदस्त तकरीर की है शहबाज शरीफ साहब ने अक़वाम मुत्तहिदा में, अब उसमें से ये कीड़े तो नहीं निकाल सके। तो क्या ये कह रहे हैं, शाह महमूद कुरैशी ने भी कहा है कि जी तकरीर तो अच्छी थी और ये सलाब ज़दगान के हवाले से भी अच्छी थी, पाकिस्तान की मईशत के हवाले से भी अच्छी थी। मैं हैरान हूँ उन्होंने इतनी तारीफ़ कैसे कर दी। लेकिन उन्होंने कहा जी लगता ये है कि उन्होंने हमारी तकरीर की नकल की है। सुभान अल्लाह, सुभान हमारी तकरीर की नकल की है। भाई अक़वाम मुत्तहिदा में आप गए हैं तो आपने मुल्क के मसाइल थोड़े से जिक्र करने हैं,
کشمیر کا ذکر کرنا ہے، فلسطین کا ذکر کرنا ہے، انسانی حقوق کی بات کرنی ہے، یہی ہوتے ہیں نا 4-5 ٹاپک، یہی ہوتے ہیں بس۔ تو شہباز شریف صاحب عمران خان سے کوئی نالائق نہیں ہے جناب علی، جتنا شہباز شریف کا نالج ہے نا، یا اور جتنی لینگویج وہ جانتے ہیں، عربی وہ جانتے ہیں، فرانسیسی وہ جانتے ہیں، انگریزی وہ جانتے ہیں، بہت ساری ممالک میں کی جو لینگویج ہے وہ شہباز شریف صاحب کو آتی ہے۔ عمران خان تو شہباز شریف کی نقل کر سکتا ہے، شہباز شریف نہیں کر سکتا۔ ہاں انہوں نے ایک اور اعتراض ہویا ہے بڑا دلچسپ، کہتے جی شہباز شریف اینج کر کے تھوک لا رہے ہیں سی، کہتے وہ تھوک لاندہ ہے بڑا دلچسپ ہے یار، یہ تو بڑا ہی دلچسپ ہے۔ وہ سوشل میڈیا پہ چل رہے ہیں کہ جی شہباز شریف صاحب جو نا وہ تھوک لگا رہے ہیں صفحہ پلٹنے کے لیے، تو انہوں نے کہا جی کہ اے جڑا نا انہوں نے یہ کیتا ہے۔ بہرحال وہ سوشل میڈیا پہ تو تنقید کر رہے ہیں، لیکن جو عمران خان کے بڑے بول ٹی وی ہے، بول ٹی وی آج کل جی بڑا آگے جا رہے ہیں۔ اے آر وائی دا تھوڑا سا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہویا ہے، اے آر وائی تھوڑا سیدھا ہویا ہے لگ رہے، لیکن جڑا بول ہے نا انہیں ہوں اے آر وائی دی جگہ لے لئیے، تے او چاہتا ہے کہ میری ریٹنگ بڑھے اور میں سارا کچھ کروں، ہوں او اگے جا رہے ہیں، اے آر وائی تھوڑا پیچھے ہٹ گیا جی، ٹھیک ہے جی۔ تو شہباز شریف صاحب کو ہم شاباش دیتے ہیں، انہوں نے اقوام متحدہ میں بڑی زبردست تقریر کی ہے اور بڑی پیاری گفتگو کی ہے، ہر مسئلے کو اجاگر کیا ہے، کشمیر کا کیا ہے، فلسطین کا کیا ہے انہوں نے، یہ بڑی بات ہے، فلسطین کا بھی انہوں نے کیا ہے جہاں کے سامنے سارے یہودی اور وہ اس طرح کے لوگ بیٹھے تھے، تو انہوں نے یہ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب جو دو افسوسناک خبر، ایک تو یہ افسوسناک خبر ہے کہ جناب سیف سٹی کے جو ڈائریکٹر تھے، بڑے اعلیٰ افسر تھے 19ویں گریڈ کے، ان کی تحقیقات ہو رہی ہیں، انہوں نے کہا جی کہ خودکشی کی ہے، جبکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی خودکشی نہیں، یہ کوئی اور معاملہ بھی ہو سکتا ہے، تو اس کی انویسٹیگیشن پولیس والے کر رہے ہیں۔ لیکن افسوس ہے کہ دونوں واقعات اسلام آباد میں ہوئے ہیں، ایک یہ جو خودکشی والا ہوا ہے سیف سٹی والا، اور دوسرا وہ جو شاہ نواز امیر کا ہوا ہے نا، وہ تو سیدھا قتل ہے نا، وہ تو اس کی تیسری شادی تھی، اس کو تو نہیں چھوڑنا چاہیے، اور پولیس نے اس کو رنگے ہاتھوں پکڑا ہے۔ اس کی اصل سٹوری یہ ہے کہ محلے والوں نے کہا ہے، محلے والے جو ارد گرد رہتے تھے انہوں نے کہا جی اس گھر سے ساری رات چیخوں کی آواز آتی رہی ہے اور لڑائی کی آوازیں آتی رہی ہے، تو پتہ کریں۔ تو انہوں نے کہا جی انہوں نے بیل چھیل دی، پتہ کیا، اندر گئے تو وہ سارا کچھ کیا تھا، انہوں نے ڈیڈ باڈی بھی اس نے چھپائی ہوئی تھی ٹب کے باتھ روم کے ٹب میں، اور وہ برآمد کی اور آلہ برآمد ہوا، اور اس نے شک کا یہی اظہار کیا کہ تم دبئی گئی ہو، دبئی میں وہ ملازمت کرتی ہو، تو تم کسی سے مل کے آئی ہو، کیوں، کس نے ٹکٹ دیا ہے، یہ وہ، تو حالانکہ وہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ سارا ٹکٹ کمپنی کا، اخراجات، کھانا پینا، وہ بڑی کمپنی میں جاب کرتی تھی اس کا تھا، لیکن یہ ایک جیسے ہی ہیں۔ مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے یہ جو اجاز امیر ہے نا، جو صحافی ہے، یہ پہلے نون لیگ کا ایم این اے چکوال سے رہا ہے، ان کے بھی یہ اسی طرح کی سٹوریاں ہیں، اور اس کی بھی تیسری شادی تھی، اور عمران خان کے ساتھ اس کی تصاویر دکھائی جا رہی ہیں سوشل میڈیا پہ کہ وہ بالکل عمران خان کے ساتھ بیٹھا ہے۔ اس لیے ایاز امیر عمران خان کی ہر وہ کہتے ہیں نا کہ ہر سفید اور سیاہ بات کو جائز قرار دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہاں عمران نے کہتا ہے کہاں چٹا تھا چٹا ہے، انہوں نے کہتا ہے کہاں کالا تھا کالا ہے، یہ ایاز امیر روزانہ کی بنیاد پہ ادھر یہ ہمیں گفتگو سنا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ جو دو واقعات ہوئے ہیں ان کا بڑا افسوس ہوا ہے، اور اسلام آباد کے پوش ایریے میں ہوئے ہیں، اور ایف آئی آر دونوں کی ہو گئی ہے، اس کی تحقیقات ہو گئی ہے، ان کو کسی طریقے سے بھی معاف نہیں کرنا چاہیے۔ باقی ابھی تک عمران خان نے کوئی، وہ جو رات کو کہہ رہے تھے کہ جی کال دے گا اس کی، وہ کال نہیں دی۔ میرا خیال ہے جو تازہ ترین اطلاعات آ رہی ہیں کہ عمران خان کال نہیں دے گا، کیونکہ حکومت، انہیں پتہ ہے کہ حکومت جو ہے نا وہ سخت ایکشن کر سکتی ہے، اور اس کی کال پہ کوئی نہیں نکلے گا اس کی کال پہ، اس طرح نہیں نکلے گا جس طریقے سے یہ جا کے پہلے جلسے ولسے کرتا رہا ہے۔ جلسوں میں کیا ہوتا ہے، یک طرفے جلسے جو کر رہا ہے، جلسہ تو کوئی بھی کامیاب ہوتا ہے، اتنی اویئرنیس لوگوں میں آ گئی، کوئی بھی آپ جلسہ کر رہے ہیں وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔
تو امید ہے آپ کو یہ والی ویڈیو پسند ہوگی. ابھی میں نے ناشتہ بھی نہیں کیا تو میں ابھی ناشتہ کر کے پھر آپ کے ساتھ گفتگو کرتا ہوں، نئے ٹاپک، نئے کہانی کے ساتھ.